अस्सलामु अलैकुम वीवर्स एंड लिसनर्स। कुर्बे हक़ के सफ़र को जारी रखते हुए आगे बढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस बात पर मुझे एक फ़कीर की बात याद आ गई कि वो सफ़र में थे और चलते चलते जब बहुत थक गए और भूख ने गलबा किया और खाने की ख्वाहिश जागी तो आवाज़ आई, रोटी चाहिए या ताकत। फ़कीर बहुत हसीन थे, फ़ौरन बोले ताकत। जवाब आया तो फिर उठो और चल पड़ो, तुम्हें ताकत मिल गई। अब इस बात से ये समझने में आसानी होगी कि भूख की हालत में नफ्स का चीखना चलाना समझ में आता है ताकि यकसुई और सफ़र में खलल आ जाए। फ़कीर की सोबत इसलिए ज़रूरी है कि जिस चीज़ को हम ज़रूरत समझते हैं वो हमारा नफ्स है और हमारी ताकत का सरचश्मा याद इलाही है। एक फ़कीर सहरा में सफ़र कर रहे थे कि एक अंधे कुएं में गिर गए। नफ्स ने बहुत शोर मचाया, चीखो, किसी को मदद के लिए बुलाओ वरना भूख प्यास से यहीं मर जाओगे। थोड़ी देर बाद ऊपर कुएं से बाहर लोगों के बोलने की आवाज़ें सुनाई दी। नफ्स चिल्लाया, आ गई मदद, पुकारो। फ़कीर खामोश रहे। इन लोगों ने कहा, ये अंधा कुआं है, कोई इसमें गिर ही ना जाए तो आओ ऐसा करते हैं, इसका मुंह लकड़ी से बंद कर देते हैं। और उन्होंने ऐसा ही किया। नफ्स अपनी जगह चीखता रहा और मौत से डराता रहा। जब कुएं का मुंह बंद हो गया तो फ़कीर अपनी यकसुई में दाखिल हो गए और याद इलाही में मुस्तग़रक़ हो गए और हुजूर कल्ब यानी ऐसे यकीन के साथ जिससे गैब आंखों के सामने आ जाए मनहमक हुए। नफ्स लाचार बेबस हो गया। एक रात और एक दिन गुजरने के बाद जब दूसरी रात आई तो जैसे किसी ने लकड़ी को फाड़ दिया हो। एक अजदहे की दुम नीचे की तरफ आई। आप समझ गए ये अल्लाह की तरफ से है। आपने दुम को पकड़ा, अजदहा आगे को निकला और आप कुएं से बाहर आ गए। अजदहा एक जानिब और फ़कीर दूसरी जानिब रवाना हुए तो आवाज़ आई, हमने एक मौत को दूसरी मौत से निजात दी। अल्लाह पर ही तवक्कल असल राज है। हज़रत अबू मोहम्मद बिन जाफ़र बिन नसीर खालदी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, तवक्कल ये है कि रिज़्क़ मिले या ना मिले, कल्ब को फ़िक्र लाहक ना हो, यानी रिज़्क़ हासिल करके खुश ना हो और इसके ना होने से मग़मूम ना हो, क्योंकि हमारा ये जिस्म मालिक हकीकी की मलकियत है और इसकी परवरिश या हलाकी के मुतल्लिक़ हक़ ताला मुझसे बेहतर सोच सकता है। वो जिस तरह तुझे रखे राज़ी रह और इसमें कोई दखल ना दे। मल्क मालिक के हवाले कर दे और इसके अंदर तू कोई तसर्रुफ़ ना कर। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, कीती जान हवाले रब दे, असा ऐसा इश्क कमाया हो। मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जो चाहीं सो लिखी साइयाँ, तू मालिक लोहो कलम दा, मैं मस्कीन हवाले तेरे, तू जामन हर हर कम दा। कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने पर्दा करने से कबल कुछ लोगों को ये बात कही कि बाबे को याद रखना और सैयद के पीछे रहना। इस सिलसिले में पहली मिसाल अब्दुल्ला साई मरहूम की है, जो कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह से उनके पर्दा करने से 5 माह पहले मिले और फिर आप रहमतुल्लाह अलैह के पर्दा कर जाने पर बहुत अफसरदा और कमरा बंद रहे। मेरी मुलाकात पहले भी थी, लेकिन कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह के पर्दा कर जाने के बाद मॉडल टाउन में वाक़या इशरत आलिया साहबा का घर, जिसे एक अहम मरकज़ियत हासिल थी, वहाँ इब्तदाई और तफसीली मुलाकात के ज़रिए मैंने ये जाना कि कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह अब्दुल्ला साईं को क्या कह कर गए थे। अब्दुल्ला साईं के अलावा रावलपिंडी में ताहिर अब्बास काज़मी हैं जो पुलिस अफसर हैं, इनसे भी यही बात कही थी। वैसे तो आप रहमतुल्लाह अलैह मिलने वालों को ये बात ज़रूर याद दिलाते और पूछते, क्या तुम सैयद बाबा से मिले हो? अगर कोई कहता नहीं तो फिर आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते, फिर तुम समझो किसी से नहीं मिले। अब्दुल्लाह की कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह से मोहब्बत बहुत उम्दा और तसलसल की हामिल है। सबसे बड़ी खूबी और उम्दा बात यह थी कि अब्दुल्ला साईं कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह के मामले में मुकम्मल यकसुई के सबब शक व शुबा से बालातर थे। लोग अक्सर ये सवाल करते हैं कि फ़कीर का तसव्वुर क्या है। इसका जवाब ये है कि अपने आप को उस ख्याल के लिए वक्फ़ कर देना और किसी किस्म के भी हालात हों नफ्स को गालिब ना होने देना, और अल्लाह के दोस्त का ख्याल हसीन आपके अंदर हर किस्म के शक व शुबा से पाक हो जाए। ज़ुबानी कलामी तो निस्बत का शोर करना बहुत आसान है, लेकिन किसी किस्म के सुदो ज़ियां के ख्याल से आज़ाद हो जाए और ख़्याल की ताकत से नफ्स की सरकशी का मुकाबला कर सके। अब्दुल्ला साईं ने अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांस तक हर दम कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह के ख्याल में गुजारा और हर किस्म की मुश्किलात में साबित कदमी का हुस्न कायम रखा। कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह को हर लम्हा याद रखा और हर एक के आगे सिर्फ़ एक ही जिक्र किया। लोग बीमार होते या किसी उलझन का शिकार होते, अब्दुल्ला साईं कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह के हसीन ख्याल से उस मुसीबत ज़दा की दिलजोई करते, दुआ कराते और सूरह रहमान सुनने की तरगीब देते। यही नहीं, बाद में भी उन सब के अहवाल की खबर रखते।
اپنی زندگی کی 32 بہاروں کا عروج ایک ایسے خیال سے گزارا جو اس عمر میں کم ہی لوگوں کو نصیب ہوا۔ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کے فرمان کے دوسرے حصے کی اطاعت لاجواب تھی۔ میں جب بھی لاہور جاتا سائیں ہر قسم کی مصروفیات کو ترک کر دیتے، ہمہ وقت میرے ساتھ تمام لوگوں کو گھر میں آنے کی دعوت دینا اور میرے ماڈل ٹاؤن پہنچنے پر سب کو لے کر گھر کے باہر کھڑے ہو کر استقبال کرنا، نئے سے نئے لوگوں کو دعوت دینا اور ملوانا۔ میری نوکری کے دوران صبح اٹھتے ہی ناشتہ کر کے گاڑی سٹارٹ کر دینا اور اے سی چلا کر انتظار کرنا، پھر پی ٹی وی لاہور ساتھ جانا اور جی ایم کے کمرے میں ایک علیحدہ کرسی پر بیٹھ کر بذریعہ فون اپنی نوکری کے مسائل حل کرنا۔ پی ٹی وی لاہور سینٹر میں عبداللہ سائیں کی بہت مقبولیت تھی اور یہ مجھے سائیں کے پردہ کرنے کے بعد پتہ چلا۔ میری مصروفیات کے دوران چپ کر کے لوگوں سے ملنا اور سورہ رحمان کا پیغام دینا کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کے خیال کی مضبوطی کی علامت ہے۔ ایک دفعہ رمضان ٹرانسمیشن کے حوالے سے نور الحسن کو میٹنگ کے لیے بلایا تو عبداللہ سائیں سے نور الحسن کا تعارف ہوا۔ نور الحسن نے باتوں باتوں میں اندازہ لگا لیا کہ عبداللہ سائیں تو کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کا چاہنے والا ہے۔ اس نے سائیں کو کہا، عبداللہ صاحب آپ کو معلوم ہے آپ کس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں؟ سائیں نے کہا، کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کے حکم کے مطابق سید بابا کے پیچھے۔ نور الحسن نے کہا، آپ کو ڈر نہیں لگتا؟ یہ جذب جلالی سید تو بہت خطرناک ہے، ان لوگوں سے فائدہ کم اور نقصان زیادہ پہنچنے کا خطرہ رہتا ہے، کیونکہ میں نے کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ سے خود یہ بات سنی تھی، ہم لوگوں سے فائدہ کم اور نقصان زیادہ ہوتا ہے۔ عبداللہ سائیں مسکرائے اور کہا، محبت کرنے والے ڈرتے نہیں، محبت غرض و غائد سے پاک ہوتی ہے، نقصان تو صرف نفرت کرنے والے اور منافقت کرنے والے کو پہنچتا ہے۔ نور الحسن تو لاجواب ہو گئے اور یوں یہ سلسلہ چلتا رہا۔ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ ماڈل ٹاؤن میں کاکی عشرت عالیہ کے گھر ضرور جاتے اور لوگوں سے ملتے۔ کاکی عالیہ جی ایک بہت ہی پیار کرنے والی اور فقیر کی محبت سے روشن ہیں، اور انہوں نے ان تمام نوجوان بچوں کو اپنے ساتھ اکٹھے رکھا اور جب بھی میں لاہور پہنچ جاتا تو انہی کے گھر قیام کرتا، پھر یہ سارے بچے اکٹھے ہو جاتے اور رات بھر ذکر کلندر کی محفل جاری رہتی۔ آپ بیکن ہاؤس اسکول میں پرنسپل تھیں اور سورہ رحمان کے پیغام کو دیوانوں کی طرح پھیلایا۔ سیمینار منعقد کروانے سے لے کر ہر فرد تک سورہ رحمان پہنچانا کاکی عشرت عالیہ جی کا حسن ہے، اور کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ سے محبت بھی لافانی ہے۔ زندگی کے تمام نشیب و فراز میں کاکی عشرت عالیہ کی یکسوئی میں کوئی کمی نہیں آئی۔ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کے پردہ کرنے کے بعد ان کے چاہنے والوں میں جب بے چینی بڑھی تو عشرت عالیہ جی نے ہر قدم پر مجھ سے رابطہ کیا، سب کو اکٹھا کرتی اور موبائل فون کے ذریعے دعا کے انعقاد کو یقینی بنایا۔ ہم نے پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں موجود کلندر پاک کے چاہنے والوں کو پہلے اوو کے ذریعے اور بعد میں اسٹریم کے سبب اکٹھا کر لیا تاکہ پیار کرنے والے کسی بھی قسم کی کنفیوژن کا شکار نہ ہوں۔ ہوا کچھ یوں کہ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کے پردہ کر جانے کے بعد تھوڑی سی افراتفری تو پھیلی، لیکن کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کی نگاہ رحمت سے جلد ہی سب میں ٹھہراؤ آ گیا، اور لاہور کے کاکے اور کاکیوں میں عبداللہ سائیں کا کردار ہمیشہ روشن رہے گا۔ سب کو ملنا اور سب کی پریشانیوں کو ہمتن گوش ہو کر سننا عبداللہ سائیں کا حسن تھا۔ سب کے دلوں میں کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کے خیال کی مضبوطی پیدا کرنا ایک مشکل کام تھا، لیکن عبداللہ سائیں نے کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کی محبت کی دیوانگی میں اس ناممکن کو ممکن بنایا۔ آج لاہور میں جو کاکے اور کاکیاں سائیں سے روشن ہیں، اپنی مثال آپ ہیں۔ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ سے محبت اور میرا ادب اسی نے سب کو سکھلایا۔ مجھے آج بھی یاد ہے جب عبداللہ کی شادی ہوئی تو میں کسی جسمانی تکلیف کے سبب شادی میں شرکت نہ کر سکا۔ شادی کے تیسرے دن میں نے فون کیا اور پوچھا، بیٹا کیا کر رہے ہو؟ جواب آیا، آپ حکم کریں۔ میں نے کہا، بس اسلام آباد آ جاؤ۔ عبداللہ سائیں اپنی بیگم نتاشا، بھائی مانو اور بھابھی مینا کے ہمراہ 4 گھنٹے کے اندر میرے گھر موجود تھے۔ ویورز، آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔